बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाज न्यूज़ के साथ मैं उमर इफ्तिखार। उम्मीद करूँगा आप तमाम दोस्त अहबाब खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीगल टीम के हवाले से बात करेंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के हवाले से आज बात करेंगे। इसके साथ साथ बल्ला मिलने वाला है या नहीं मिलने वाला, और अगर सेनेट पर ज़िमनी इलेक्शन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगर इलेक्शन लड़ेगी या उसके उम्मीदवार इलेक्शन लड़ेंगे तो उसमें बल्ले का निशान होगा या नहीं होगा, इस पर बातचीत करेंगे। इसके साथ साथ सिराजुल हक साहब ने भी बड़े बयानात दिए हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में भी कुछ बयानात आए हैं, उस पर भी जिक्र करेंगे। और इसके साथ साथ IMF के साथ क्या मुआहदा हुआ, इस पर भी आज जिक्र करेंगे। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं शाहिद अफरीदी साहब के हवाले से, जिस पर आज आप लोग सोशल मीडिया पे देख रहे होंगे कि शाहिद अफरीदी पर अच्छी खासी तनकीद हो रही है। और इस वजह से तनकीद हो रही है कि शाहिद अफरीदी साहब ने हुकूमत के हवाले से बातें की है, हुकूमत के हवाले से अच्छी जो है वो राय का इजहार किया है, और सोशल मीडिया पर अच्छी खासी गर्दिश भी कर रही है। शाहिद अफरीदी साहब जो हैं वो ट्रोल भी हो रहे हैं, और हमारे एक मारूफ सहाफ़ी साहब जो हैं इमरान रियाज साहब, वो भी शाहिद अफरीदी को उन्होंने मेंशन करके उस पर ट्वीट की, जिस पर शाहिद अफरीदी का रद्द अमल आया। याद रहे ये जितनी भी सोशल मीडिया पर खबरें चल रही हैं ये झूठी हैं, शाहिद अफरीदी ने ऐसी कोई भी बात नहीं की। और ख़ासकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दोस्त जब भी कोई भी चीज़ देखें तो उसको तहकीक करके आगे सोशल मीडिया पर चलाया करें, यूं ही किसी पर बहतान वगैरह ना लगाए। जिस पर आज शाहिद अफरीदी साहब ने भी इमरान रियाज साहब से कहा कि एक सहाफ़ी और ट्रोलर में यही फ़र्क होता है, आप जब भी किसी भी चीज़ को शेयर करते हैं लाइक्स के चक्कर में, व्यूज़ के चक्कर में आप झूठी चीज़ें आगे न लगाएं, बल्कि उसकी तहकीक ही कर लें। तो मेरे ख्याल से ऐसा नहीं करना चाहिए, और जहाँ पर भी कोई भी गलत हो उसको गलत कहना चाहिए, उसके बगैर किसी पे बहतान वगैरह नहीं चलाना चाहिए। इसके साथ साथ अगर मैं बात करूँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीगल टीम की, तो इस वक्त धड़े बन चुके हैं आपस में, ग्रुप्स पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीगल टीम के हवाले से ये कहा जा रहा है कि बन चुके हैं, और इमरान खान से अंदर जो भी मिल रहा है बाहर आके उनका अपना बयानिया जो है वो चला रहे हैं, वो बता रहे हैं, और इसकी वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बहुत बड़ा नुकसान हो रहा है। अगर बात की जाए खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से, तो खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पहले भी मकबूल थी, पहले भी लोग निकल के आ रहे थे, लीडरशिप भी तगड़ी थी, और लीडरशिप को तहफ़्फ़ुज़ भी दिया जा रहा था अवाम के हवाले से। लेकिन ये चीज़ हमें पंजाब में देखने को नहीं मिली, ये चीज़ हमें सिंध में देखने को नहीं मिली, ये चीज़ हमें बलूचिस्तान में देखने को नहीं मिली, जिसकी वजह से खैबर पख्तूनख्वा में वज़ीर आला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मिला। खैबर पख्तूनख्वा में क्लीन स्वीप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किया, लेकिन इसके बावजूद वो अगर पंजाब की बात की जाए तो वहाँ पर कुछ भी नहीं था, बलूचिस्तान की बात की जाए तो वहाँ पर कोई सीटें जो है वो भी नहीं थी। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का आज भी यही बयानिया है कि उनकी सीटें चोरी की गई हैं, उनका मैंडेट चोरी किया गया है, और इलेक्शन में उनके साथ धांधली हुई है। बात करेंगे इलेक्शन में धांधली के हवाले से, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीगल टीम, जिसमें ज़्यादातर अगर पार्टी की बात की जाए तो ज़्यादातर उसमें वकला बरादरी हैं, और वकला बरादरी के होने के बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बल्ले का निशान हार चुकी है। मैंडेट चोर जो हैं वो उनसे जीत चुके हैं। बकौल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मैंडेट चोर हैं, 200 से ज़्यादा सीटें जो हैं वो इन लोगों ने जीती हैं, लेकिन इनको हक नहीं दिया जा रहा। तो ये लोग इन तमाम तर चीज़ों से गाफिल हो चुके हैं। ये सिर्फ इमरान खान से मुलाकात करते हैं, बाहर आते हैं, सोशल मीडिया पे बात करते हैं। इसके अलावा अगर बात की जाए इंटर पार्टी इलेक्शन के हवाले से, तो इंटर पार्टी इलेक्शन ये लोग करवा चुके हैं, लेकिन अभी तक बल्ले के निशान के हवाले से, सर्टिफिकेट के हवाले से इन लोगों ने इलेक्शन कमीशन में राब्ते नहीं किए, इन लोगों ने वहाँ पर दरख्वास्त नहीं दी, जिसकी वजह से अब तक का निशान जो है वो इनको नहीं मिला। और अब कहा यह जा रहा है कि हो सकता है पीर को या सुबह ये लोग दरख्वास्त निशान के हवाले से दे दें और इनको निशान जो है वो वापस कर दें, और फिर ज़िमनी इलेक्शन जो है वो ये अपने निशान पर ही लड़ें। इसके साथ साथ अगर मैं केसेस के हवाले से बताऊं तो केसेस भी वही के वही पड़े हैं इमरान खान के, खासकर साइफर वाले मामले के हवाले से। मैं सिर्फ सलमान सफदर के हवाले से और सलमान अकरम राजा साहब के हवाले से बात करूंगा कि वो बड़े अच्छे अंदाज से केसेस लड़ रहे हैं, बड़े फोकस होकर इमरान खान के केसेस लड़ रहे हैं। लेकिन इसके अलावा इमरान खान की जो केसेस हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो केसेस हैं, वो वही के वही पड़े हुए हैं। कोई भी गौर फिक्र नहीं कर रहा, कोई भी अच्छे अंदाज से इसको नहीं लड़ रहा। इवन दो कि इनको बताया जा रहा था कि आप लिस्टें बनाए कि इमरान खान के कितने केसेस कौन कौन से अदालतों में लगे हुए हैं। साथ साथ ये भी बताया जा रहा था कि आप ये भी चेक करें कि कौन सा केस किस तारीख में लग रहा है और कितना टाइम जो है
وہ دیا جا رہا ہے. اور خاص کر مختلف گروپس کے اندر جو کہ عمران خان سے ملتے ہیں، باہر آ کے بتاتے ہیں، اور ان کا شکوہ ہے عمران خان کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کہتے ہیں کہ پنجاب میں پارٹی بالکل ختم ہو رہی ہے، پنجاب میں کوئی نکل نہیں رہا، اور اب میاں اسلم اقبال صاحب کو اس کے ساتھ ساتھ ہمارے اظہر صاحب جو ہیں ان کو باہر آنا چاہیے، ان کو بات چیت کرنی چاہیے، ان کو مظاہرے جو ہیں وہ کرنے چاہیے، اور ان کو ریلیاں وغیرہ نکالنی چاہیے تاکہ پنجاب میں پارٹی بہت ایکٹیو ہو جائے اور مینڈیٹ چوروں کے خلاف یہ لوگ نکلیں، یہ لوگ آواز اٹھائیں. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ اب ان کی عدالت جو ہے یا ان کا جو کیس، عمران خان کا جو کیس ہے وہ ان کا بینچ نہیں سنے گا بلکہ ان کی سربراہی کوئی اور کرے گا. اور عمران خان نے قاضی فائز عیسیٰ صاحب پر اچھے خاصے الزامات بھی لگائے اور کہا کہ یہ بیسٹ ہیں، یہ غیر جانبدار نہیں ہے بلکہ جانبدار ہو کر فیصلہ دیتے ہیں، اور یہ عمران خان کے ساتھ بڑی ضد کرتے ہیں. لیکن اس کے باوجود حامد خان صاحب جو ہیں انہوں نے ایک انٹرویو دیا اور کہا کہ مینڈیٹ چوروں کے حوالے سے اور جو جوڈیشل کمیشن بنایا جائے گا اس پہ اگر قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ اگر سربراہ بننا چاہتے ہیں یا وہ بینچ میں اپنا حصہ بننا چاہتے ہیں تو وہ بن سکتے ہیں. تو عمران خان کی جو اندر باتیں ہوتی ہیں وہ باہر بالکل مختلف ہو جاتی ہیں. ہر ایک پارٹی، ہر ایک وکیل جو ہے اس کا اپنا بیانیہ ہوتا ہے. اس پر میں نے پوچھا بھی تھا نعیم حیدر پنجوتا صاحب سے، اور اس سے میں نے سوال کیا تھا کہ بتائیں نعیم حیدر پنجوتا صاحب، ہر ایک اندر جا رہے ہیں، باہر جب آتا ہے تو اس کا بیانیہ الگ ہوتا ہے، تو پاکستان کی عوام جو ہے اور خاص کر پاکستان تحریک انصاف کے لوگ، ورکرز، وہ کس پہ یقین کریں، وہ کون سے وکیل پہ یقین کریں؟ تو اس پہ انہوں نے کہا تھا کہ اس پہ پاکستان تحریک انصاف کی ووٹ پہ کوئی فرق نہیں پڑنے والا. ووٹ تو مل چکا ہے، عمران خان پر لوگوں نے یقین کر لیا ہے، لیکن اس کے باوجود وہ ان کا تحفظ نہیں کر چکے. اس کے ساتھ ساتھ 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے بتاؤں تو سابق چیف جسٹس خواجہ اویس صاحب جو ہیں انہوں نے درخواست جو دائر کی تھی کہ یہ فوجی عدالتوں میں پاکستان تحریک انصاف کے جو 9 مئی کے واقعات والے لوگ تھے ان کی اپیلیں نہیں سنی جائیں اور یہ سویلین عدالتوں میں سنی جائے، جس کے حوالے سے اب مزید جو ہیں وہ سماعتیں ہوں گی، اور یہ سماعت جو ہے یہ کافی عرصے بند بھی رہی. اور ہونا بھی یہ چاہیے کہ سویلین جو لوگ ہیں ان کی کوئی بھی کیسز ہو وہ فوجی عدالتوں میں نہیں سننے چاہیے. فوجی عدالتیں جو ہیں وہ اپنے حوالے سے ہی ہونی چاہیے اور سویلین کو وہاں پر رگڑا نہیں دینا چاہیے. اور خاص کر بتایا گیا ہے کہ کافی سارے لوگ جو ہیں وہ ابھی تک انتظار میں اور وہ تکلیف میں ہیں کہ کب وہ لوگ باہر آئیں گے اور کب ان کی سنی جائے گی. اور ظاہر ہے جب فوجی عدالتوں میں کیسز سنے جائیں گے تو فوجی اپنے ہی حق میں فیصلہ دیں گے اور سویلین کے کبھی بھی حق میں فیصلہ نہیں آ سکتے. اس کے ساتھ ساتھ میں بات کروں 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے مزید، تو بہت سے لوگ ایسے ہیں جو کہ اب باہر آ چکے ہیں، جن کی ضمانتیں ہو چکی ہیں، اور ان کے حوالے سے صدیق جان کا یہ کہنا ہے کہ یہ بیان سامنے آیا ہے کہ بہت سے پارٹی رہنما پہلے تو ان پہ مشکل وقت تھا، پہلے ان پہ سخت وقت تھا اور وہ ہم سے نہیں ملے، اور ہم بھی اسی میں تھے کہ ان پر بھی مشکل وقت ہے تو ہمارا کوئی گلہ نہیں تھا. لیکن اب بہت سے لوگ ایسے ہیں جو کہ باہر آ چکے ہیں، منظرعام پہ آ چکے ہیں، لیکن اس کے باوجود یہ لوگ ہمارے پاس نہیں آئے. اور ساتھ یہ بھی کہا کہ ہم لوگ عمران خان کے لیے قید میں تھے، ہم لوگوں نے اگر سختیاں جھیلی تو ہم لوگ عمران خان کے لیے جھیلی، اور ہمیں ان لوگوں سے کوئی گھیرا شکوہ نہیں ہے، لیکن ان کو ہمارے پاس آنا چاہیے تھا. اور یہاں سے یہ چیز اٹھ رہی ہے کہ اگر عمران خان نہیں ہوگا تو میرے خیال سے پاکستان تحریک انصاف کی یہ پارٹی ختم ہو جائے گی، پاکستان تحریک انصاف کے لوگ جو ہیں یہ نہیں ہوں گے. اس کے ساتھ ساتھ آخری بات بتاؤں کہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ اب جلسہ بھی کرنے جا رہے ہیں، بہت بڑا جلسہ ہوگا، اور 23 مارچ کو بھی منانے کا اعلان کیا ہے اور بڑے جوش و خروش کے ساتھ یہ لوگ منائیں گے. اور خیبر پختونخوا میں ایک ایونٹ جو ہے وہ بھی رکھا ہے جس میں بیرسٹر گوہر صاحب جو ہیں وہ بھی شرکت کریں گے. اور ساتھ ساتھ بتاتا جاؤں کہ 30 مارچ کو اسلام آباد میں جلسہ ہوگا اور 21 اپریل کو کراچی میں بہت بڑی ریلیاں ہوں گی. اس کے ساتھ ساتھ دیگر پارٹیاں جو ہیں وہ بھی شرکت کریں گی. اور سراج الحق صاحب کا بھی یہ کہنا ہے کہ اگر کوئی پارلیمنٹ کو سمجھتا ہے، اگر کوئی پارلیمنٹ کی عزت کو سمجھتا ہے تو اس کو اب استعفیٰ دے دینا چاہیے. اور ساتھ وزیر اعظم شہباز شریف کا یہ کہا کہ اب یہ IMF کے حوالے سے غلامی کریں گے اور یہ عوام پر ہی مشکل ڈالیں گے، اور اگر کوئی مشکل آئی تو ہم لوگ مارچ کے لیے نکلیں گے. تو آج کی یہی تازہ ترین اپڈیٹس تھی. مزید جو بھی اپڈیٹس ہوں گی انشاءاللہ آپ لوگوں کو آگاہ کرتے رہیں گے. دیکھتے رہیے لاج نیوز. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. تھینک یو. السلام.